बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 5 ख़तरनाक तरीन गुनाह जो रिज़्क़ के दरवाज़े बंद कर देते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, जो शख्स ये 5 गुनाह करता है वो पूरी ज़िंदगी गरीब ही रहेगा। वो 5 गुनाह ये हैं। नंबर 1, मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को दुनिया में भेजा तो उसकी ज़रूरियात का सामान भी पैदा फरमाया। हर इंसान के लिए रिज़्क़ का एक ख़ास नसीब मुकर्रर कर दिया गया है। कुरान में अरशाद होता है, और आसमान में तुम्हारा रिज़्क़ है और वो भी जो तुमसे वादा किया गया है। ये आयत हमें वाज़ेह तौर पर बताती है कि हमारा रिज़्क़ अल्लाह के अख्तियार में है, मगर उस रिज़्क़ में बरकत या तंगी, उसका आना या रुक जाना, सब कुछ हमारे आमाल से जुड़ा हुआ है। बाज़ अमाल ऐसे हैं जो अल्लाह ताला की नाराज़गी का सबब बनते हैं, और इसी नाराज़गी की वजह से इंसान के रिज़्क़ में शदीद तंगी पैदा हो जाती है। क्या हमने कभी गौर किया है कि कुछ लोग दिन रात मेहनत करते हैं मगर रिज़्क़ फिर भी रुकता चला जाता है, रिज़्क़ के दरवाजे फिर भी बंद रहते हैं, जबकि कुछ लोग थोड़ी सी मेहनत में भी सुकून और आसाइश से ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। यह फ़र्क सिर्फ ज़ाहिरी हालात का नहीं, बल्कि यह बातिनी अमाल, नियत और गुनाहों का नतीजा होता है। रिज़्क़ का तंग होना सिर्फ दुनियावी मसला नहीं, बल्कि एक रूहानी मामला है, और रूहानी मामलात को समझना, तस्लीम करना और उन पर अमल करना निहायत ज़रूरी है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सी अहादीस में ऐसे गुनाहों की निशानदेही फरमाई है जो इंसान के रिज़्क़ को रोक देते हैं, बरकत को ख़त्म कर देते हैं और इंसान को मोहताजी और गुर्बत की तरफ ले जाते हैं। इन गुनाहों में सबसे अहम 5 गुनाह ऐसे हैं जिनके बारे में हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ासूसी तौर पर ख़बरदार फरमाया और उनसे बचने का हुक्म दिया। ये गुनाह इंसान की दुनिया और आखिरत दोनों को ख़राब कर देते हैं। तो हमारी आज के वीडियो में आपको उन्हीं 5 गुनाहों के मुतल्लिक़ बताया जाएगा जिसके बारे में हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स ये 5 गुनाह करता है उसके रिज़्क़ में कमी आती है, उसके हालात तंग हो जाते हैं, उसके रिज़्क़ में तंगी आ जाती है। ये गुनाह बज़ाहिर मामूली नज़र आते हैं, मगर उनके असरात निहायत गहरे और तबाहकुन होते हैं। तो मोहतरम नाज़रीन, इन 5 गुनाहों के बारे में जानने के लिए आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखेगा। नाज़रीन, एक दफ़ा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह अक़दस में एक शख्स हाज़िर होकर कहने लगा, या अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, दुनिया में कुछ लोग देखने को ऐसे भी मिले हैं जो अमीर ख़ानदान में पैदा हुए, लेकिन जब उनका विसाल हुआ तो उस वक्त भी वो अमीर ही थे। उनसे कभी भी रिज़्क़ ख़त्म ही नहीं होता। लेकिन उसके साथ साथ दुनिया में हमने ऐसे लोग भी देखे हैं, ऐसे लोग भी पाए जाते हैं जो चंद अरसे के लिए तो अमीर होते हैं, लेकिन वो बाद में फिर से गरीब हो जाते हैं। रिज़्क़ उन लोगों से छीन लिया जाता है। उस शख्स ने पूछा, या अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो कौन से ऐसे गुनाह हैं जो रिज़्क़ में कमी लाते हैं, रिज़्क़ को ख़त्म कर देते हैं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, इंसान के 5 गुनाह ऐसे हैं जिसको करने से इंसान का रिज़्क़ ख़त्म हो जाता है, उसके रिज़्क़ में ऐसा कमी आना शुरू हो जाती है। उस शख्स ने पूछा, या अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो 5 गुनाह कौन कौन से हैं? तो हज़रत अली मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि वो 5 गुनाह ये हैं। नंबर 1, सूद खाना। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का हुक्म लेकर पेश हुए। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो लोग सूद का कारोबार करते हैं, सूद पर चीज़ें लेते हैं और देते हैं, उन लोगों को रोज़े महशर इस तरह उठाया जाएगा कि उनके चेहरे मसख कर दिए जाएंगे। एक बार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों में ख़ताब अरशाद फरमा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, लोगों, तुम में से कोई अपनी माँ के साथ ज़िना करना पसंद करता है? तो लोगों ने जवाब दिया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हरगिज़ नहीं, हमको ऐसे गुनाह से सख्त नफ़रत है। तो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया कि इतना गुनाह माँ के साथ ज़िना करने का भी नहीं है जितना गुनाह सूद का कारोबार करने वाले को मिलता है।
جو سود کا مال لیتا ہے اور دوسروں کو منافع رکھ کر دیتا ہے۔ رزق کے کم ہونے اور رزق کو ختم کرنے کی اصل وجہ سود کھانے کی ہی ہے۔ حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک بار میں نیا مکان خریدنا چاہتا تھا۔ میں مکان کی تلاش کر رہا تھا، ادھر ادھر دیکھ رہا تھا کہ مجھے کوئی اچھا مکان مل جائے۔ ایک سودی شخص میرے پاس آ کے کہنے لگا، حضرت فلاں محلے میں ایک مکان ہے جو بہت ہی خوبصورت بنا ہوا ہے، آپ نیا مکان ادھر ادھر تلاش کرنے کی بجائے فلاں مکان کیوں نہیں خرید لیتے؟ میں بھی اسی محلے کا ہوں، اس طرح میں بھی آپ کا ہمسایہ بن جاؤں گا، اس مکان میں کوئی عیب بھی نہیں ہے۔ حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے، اے نادان بندے، اس سے بڑا عیب اور کیا ہو سکتا ہے کہ تو میرا ہمسایہ بن جائے؟ تو سود کا کاروبار کرتا ہے، اس سے بڑا عیب اور کیا ہونا چاہیے؟ یہی تو سب سے زیادہ عیب ہے کہ وہ مکان لینے سے تو میرا ہمسایہ بن جائے گا اور وہ مکان مجھے مفت میں بھی ملے تو پھر بھی میں ایسا مکان کبھی بھی نہیں خریدوں گا۔ حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ تیرے مرنے کے بعد اس مکان کی قیمت 10 گنا سے بھی زیادہ بڑھ جائے تب بھی میں خرید لوں گا، لیکن آپ کے ہوتے ہوئے نہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ دوسرا سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ تم کسی نیک اور پرہیزگار عورت پر الزام لگاؤ، تہمت لگاؤ۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ جو لوگ نیک عورتوں پہ تہمت لگاتے ہیں، وہ عورت جو ہر وقت میری رحمت کی آغوش میں رہتی ہے، جن پر ہر گھڑی میری رحمت کی بارش برستی ہے، جو نماز ادا کرتی ہے، با پردہ ہے اور متقی ہے، جو لوگ ایسی عورت پہ تہمت لگاتے ہیں، مجھے قسم ہے اپنی عزت کی، میں اس وقت تک ان لوگوں کو معافی نہیں کروں گا جب تک وہ نیک عورتیں ان کو معاف نہیں کریں گی جن پر انہوں نے تہمت لگائی ہو۔ جس طرح ماں باپ اپنی اولاد کے خلاف ایک لفظ بھی سننا پسند نہیں کرتے، اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کے خلاف بھی کوئی لفظ سننا پسند نہیں کرتے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک بوڑھی عورت آئی، اس نے آ کے کہا، کیا ہے عیسیٰ علیہ السلام، میرے شوہر کو 23 سال ہو گئے مرے ہوئے، 23 سال ہو گئے وہ وصال پا گئے ہیں، میں اس سے بہت محبت کیا کرتی تھی، اب ہر روز میرے شوہر میرے خواب میں آتے ہیں، میرے خواب میں آ کے مجھے کہتا ہے کہ میری قبر پر آ کر میری قبر کو کھود کر دیکھو، ہر روز میرے خواب میں آ کے یہی کہتا ہے کہ ایک بار میری قبر پر آ کر میری قبر کو کھود کر دیکھو، میرا چہرہ تو دیکھ لو۔ اے عیسیٰ علیہ السلام، میں بہت ہی دور سے چل کر یہ مسئلہ آپ علیہ السلام کے پاس لے کر آئی ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ آؤ میں بھی آپ کے ساتھ آپ کے شوہر کی قبر کھودنے کے لیے چلتا ہوں۔ وہ دونوں اس قبرستان پر پہنچ گئے جہاں اس کے بوڑھے خاوند کی قبر تھی، تو کچھ ہی دیر میں وہ قبرستان پہنچ جاتے ہیں۔ قبرستان میں جاتے ہی جا کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ بتاؤ تیرے شوہر کی قبر کون سی ہے؟ تو بوڑھی عورت نے ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ وہ ہے میرے شوہر کی قبر۔ اے عیسیٰ علیہ السلام، یہ قبر ہے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے قبر پر کھڑے ہو کر اللہ رب العزت سے رو رو کے دعا مانگی۔ دعا کرنے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں، اے قبر کے اندر سونے والے، اللہ کے حکم سے کھڑا ہو جا۔ اس قبر سے ایک ایسا انسان اٹھ کھڑا ہوا جس کو دیکھ کر بوڑھی عورت زور سے چیخ مارتی ہے اور بے ہوش ہو کر گر جاتی ہے۔ وہ کھڑے ہونے والے انسان کا جسم تو انسان ہی کا تھا، پر اس کا چہرہ مسح کر دیا گیا تھا۔ جب تھوڑی دیر کے بعد اس عورت کو ہوش آتا ہے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس زندہ ہونے والے انسان سے دریافت کیا کہ تو نے دنیا میں کون سا ایسا گناہ کیا تھا، کون سا ایسا عمل کیا تھا جس کام کے بدلے تجھ کو اتنی بڑی سزا کا سامنا کرنا پڑا ہے؟ تو اس شخص نے جواب دیا کہ اے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، مجھ سے ایک گناہ ہو گیا تھا جس کی وجہ سے میرا چہرہ بگاڑ دیا گیا ہے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ کون سے گناہ کی وجہ سے تیرا یہ حال ہوا ہے؟ تو اس قبر سے کھڑے ہونے والے انسان نے کہا، میں نیک اور پرہیزگار عورتوں پہ تہمت لگاتا تھا، ان کا استعمال کیا کرتا تھا، جس کی وجہ سے مجھے سزا بھگتنا پڑ رہی ہے۔ روز محشر بھی ان لوگوں کے ساتھ اٹھایا جاؤں گا جن کے چہرے بگاڑ دیے گئے ہوں۔ اللہ اکبر۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تیسرا بڑا گناہ یہ ہے کہ جس سے رزق میں کمی ہوتی ہے، وہ ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کو کسی کا شریک ٹھہرانا یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ، شرک مت کرو،
रोज़ महशर अल्लाह ताला हर गुनाह को माफ़ कर सकता है। उसके गुनाह चाहे आसमानों और ज़मीनों में मौजूद चीज़ों से भी ज़्यादा हो। अगर अल्लाह ताला उस इंसान को चाहेगा तो माफ़ फरमा देगा, लेकिन शिर्क करने वाले को अल्लाह कभी माफ़ नहीं करेगा। काफिर लोगों की कभी भी अल्लाह बख्शिश नहीं करेगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि चौथा गुनाह किसी पर जादू करना है, किसी का जीना हराम करने के लिए, किसी की खुशियाँ छीनने के लिए उस पर जादू करना कि उसके पास फलां रिस्क क्यों है, उसको जादू के ज़रिए ख़त्म कर देता हूँ। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जादू करने वाला इंसान दायरा इस्लाम से खारिज हो जाता है। जब किसी जादूगर की मौत होती है तो वो काफिर मरता है। जादूगर की मौत कभी भी ईमान पर नहीं होती। तो हज़रत अली मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि किसी को दुख और तकलीफ़ देना ये सबसे बड़ा गुनाह है। किसी को दुख देना, किसी का जीना हराम करके खुद खुश होना, किसी को रुलाकर खुद खुश होना सबसे बड़ा गुनाह है। हज़रत अली मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं इन 5 बंदों से अल्लाह पाक रोज़े क़यामत सख्त हिसाब लेगा और दुनिया में इन बंदों से अल्लाह ताला रिज़्क़ को छीन लेता है। नाज़रीन, इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है जो न सिर्फ उखरवी फलाह का ज़ामिन है बल्कि दुनियावी कामयाबियों के लिए भी वाज़ेह उसूल फराहम करता है। रिज़्क़, दौलत और खुशहाली अल्लाह ताला के हाथों में है, लेकिन इंसान के अमाल और तर्ज ज़िंदगी उन पर असरअंदाज होते हैं। कुरान और सुन्नत में बार बार जिक्र हुआ है कि बाज़ गुनाह ऐसे हैं जो रिस्क में कमी, मुआशी तंगी और गुर्बत का सबब बन जाते हैं। हमारी आज की वीडियो भी इन्हीं गुनाहों का तफसीली जायज़ा है जो इंसान को फ़िक्र, फाका, तंगदस्ती और ज़िल्लत की तरह धकेलते हैं। नंबर 1, नमाज का तर्क करना। नमाज दीन का सतून है। तर्क नमाज को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ्र के करीब करार दिया है। नमाज छोड़ने से न सिर्फ अल्लाह ताला नाराज़ होता है बल्कि उसके असरात दुनियावी ज़िंदगी में भी होते हैं। हदीस मुबारक में हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स नमाज छोड़ता है अल्लाह उसके रिज़्क़ से बरकत उठा लेता है। नमाज सिर्फ एक फ़र्ज़ इबादत नहीं बल्कि रिज़्क़ खोलने वाली सबसे बड़ी कुंजी है। जो शख्स नमाज को छोड़ देता है गोया वो अपने रिज़्क़ के दरवाजे खुद बंद कर रहा होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इंसान और कुफ्र के दरमियान फ़र्क नमाज का है। जब इंसान नमाज छोड़ता है तो वह बरकत से महरूम हो जाता है, अल्लाह ताला की रहमत उससे हट जाती है और नतीजतन रिस्क में रुकावटें आना शुरू हो जाती है। नंबर 1, हराम कमाई और सूद। हराम माल इंसान की ज़िंदगी से बरकत ख़त्म कर देता है। सूदी कारोबार करने वाले अफराद वक्ती तौर पर मालदार नज़र आते हैं लेकिन बातनी तौर पर बहुत गरीब होते हैं। कुरान और अल्लाह का जिक्र सूद को मिटाता है और सदकात को बढ़ाता है। हदीस में है कि सूद का 1 दिरहम खाना 36 जिना करने के बराबर है। हराम माल कमाना ऐसा गुनाह है जिससे रिज़्क़ की बरकत ख़त्म हो जाती है। चाहे जितना भी कमाया जाए ना वो दिल को सुकून देता है ना ही वो बाकी रहता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो जिस्म जो हराम से पला हो उसके लिए जन्नत हराम है। सबसे पाकीज़ा कमाई वो है जो इंसान अपने हाथ से कमाए। नंबर 2, ज़कात अदा ना करना। इस्लाम में ज़कात को फ़र्ज़ करार दिया गया है ताकि मुआशरे में दौलत की मुनसिफाना तकसीम हो। जो लोग ज़कात नहीं देते उनका माल पाक नहीं होता और उसमें से बरकत ख़त्म हो जाती है। ज़कात अदा ना करना गुर्बत को खुद दावा देने के मुतरादिफ है। अल्लाह ताला ने ज़कात को फ़र्ज़ फरमाया है ताकि माल पाक हो और उसमें बरकत आए। जो शख्स ज़कात रोक लेता है वो दर हकीकत अल्लाह की नेमतों का दरवाज़ा अपने ऊपर बंद कर लेता है। ये आयत ज़कात ना देने वालों के लिए बहुत सख्त तंबीह है। ज़कात देने से रिज़्क़ में बरकत और ना देने से रिज़्क़ में ज़िवाल आता है। कुरान पाक में है और जो लोग सोना चांदी को जमा करते हैं और उसे अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते उन्हें दर्दनाक अजाब की खुशखबरी सुना दो। हदीस पाक में है कि सदका देने से माल कभी कम नहीं होता। नंबर 4, झूठ बोलना और धोखा देना। झूठ बोलने और धोखा देने वाले अफराद वक्ती तौर पर फ़ायदा हासिल करते हैं लेकिन उनका रिज़्क़ बेबरकत हो जाता है और आखिरकार वो ज़िल्लत और फ़िक्र का शिकार हो जाते हैं। झूठ इंसान की शख्सियत को तबाह करता है मगर उसका असर उसके रिज़्क़ पर भी पड़ता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यानी सच्चा और अमानतदार ताजिर क़यामत के दिन अंबिया और सिद्दीकीन के साथ होगा। झूठ बोलकर रिज़्क़ कमाया जाए तो वह सिर्फ दिखावे का रिज़्क़ होता है, बरकत वाला रिज़्क़ नहीं होता। हदीस पाक में है
کہ جو قوم ناپ تول میں کمی کرے ان پر قحط اور مہنگائی مسلط کر دی جائے گی۔ جو دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں۔ نمبر 5، ماں باپ کا نافرمان۔ والدین کے ساتھ بدسلوکی اللہ تعالیٰ کی غضب کو دعوت دیتی ہے، اور ایسا شخص زندگی میں کبھی خوشحال ہو ہی نہیں سکتا۔ حدیث پاک میں ہے کہ اللہ تعالیٰ 3 لوگوں کی طرف قیامت کے دن نظر نہیں پھیرے گا، ان میں سے ایک والدین کا نافرمان ہے۔ نمبر 6، عورت مرد کی شکل اختیار کرے اور حرام رشتوں سے تعلقات بنائے رکھے۔ زنا اور حرام رشتوں سے تعلق نہ صرف روحانی بیماری ہے بلکہ دنیاوی ذلت، غربت اور مصیبتوں کو بھی دعوت دیتا ہے، فقر اور محتاجی پیدا کرتا ہے۔ یہ وہ گناہ ہے جن سے اللہ کا عذاب زمین پر نازل ہوتا ہے۔ بے حیائی اور زنا جیسے گناہوں سے نہ صرف معاشرہ تباہ ہوتا ہے بلکہ انسان کی زندگی میں نحوست اور رزق کی تنگی بھی آتی ہے۔ جب کوئی قوم کھلم کھلا بے حیائی اختیار کرتی ہے تو اللہ ان پر ایسے بیماریاں اور مصیبتیں نازل فرماتا ہے جو ان کے بزرگوں کے زمانے میں نہ تھیں۔ نمبر 7، جھوٹی قسم کھانا۔ کاروبار میں جھوٹی قسم کھانا رزق کو تباہ کر دیتا ہے۔ حدیث پاک میں ہے کہ جھوٹی قسم مال کو بیچ دیتی ہے لیکن برکت ختم کر دیتی ہے۔ نمبر 8، سستی اور کاہلی۔ رزق کے دروازے محنت سے ہی کھلتے ہیں۔ جو شخص سستی کا عادی ہو جائے اس پر غربت آ جاتی ہے۔ اے اللہ، میں سستی، بزدلی اور فکر سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ نمبر 9، ظلم اور خیانت۔ لوگ دوسرے کے حقوق مال پامال کرتے ہیں اور خیانت کرتے ہیں، ان کی کمائی میں بے برکتی آ جاتی ہے، ان کا انجام دنیا آخرت میں رسوا ہوتا ہے۔ ظالموں کے لیے کوئی کامیابی نہیں ہے۔ نمبر 10، شکر ادا نہ کرنا۔ نعمتوں کا شکر ادا نہ کرنا رزق کے چھن جانے کا سبب بن جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے، اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں اور دوں گا، اور اگر ناشکری کرو گے تو میرا عذاب بہت سخت ہے۔ ناظرین، ان سے ہمیں نہ صرف عبادات کا سبق ملتا ہے بلکہ وہ ہمارے معاشی زندگی کی اصلاح بھی کرتے ہیں۔ ان گناہوں سے بچنا نہ صرف آخرت میں نجات کا ذریعہ ہے بلکہ دنیا میں غربت، تنگ دستی اور ذلت سے بھی بچاتا ہے۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اعمال کا محاسبہ کریں، توبہ کریں اور رزق حلال کے لیے محنت کریں۔ قرآن و سنت کی روشنی میں زندگی گزارنے والا شخص کبھی فقیر نہیں ہوتا۔ رزق میں کمی سے بچنے کے لیے 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کریں، صدقہ و خیرات کو معمول بنائیں، زکوٰۃ وقت پر ادا کریں، سچ بولیں، دھوکہ اور جھوٹ سے بچیں، حرام سے بچیں، حرام کاروبار، رشوت اور سود سے توبہ کریں، استغفار کو زبان کا ورد بنائیں، رزق کے لیے مسنون دعاؤں کا اہتمام کریں، بے حیائی، فحش اور گناہوں سے مکمل پرہیز کریں۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس آیت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔